क्लियर है ना? कंफर्म कीजिए। वॉइस और बोर्ड क्लियर है, कंफर्म कीजिए। शाबाश। वालेकुम अस्सलाम हिना सोफिया। हाँ, तो हम पढ़ रहे थे सवानी या निगारी के बारे में। ठीक है, कल हमने उसका फन पढ़ा था, उसका आगाज और इर्तिका पढ़ा था। और आज हम देखेंगे जो हमारे निसाब में शामिल है, अल्ताफ हुसैन हाली और मौलाना शुबली नौमानी के हवाले से जो इनकी ये जो है सवानिया उमरी है जो हमारे निसाब में शामिल है, इनको हम पढ़ेंगे। हाँ बच्चे, तो पहले हम सबसे पहले हाली को देखेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम अल्ताफ हुसैन हाली के बारे में देखेंगे। तो कल मैंने थोड़ा सा बताया था जो मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली है, इनकी कौन कौन सी सवानिया उमरी है। तो हयात सादी है, ये शेख सादी के हवाले से इनकी जो है सवानिया है जो उन्होंने लिखी है। उसके बाद यादगार गालिब है जो गालिब की सवानिया है। हयात जावेद है जो कि सरसेद अहमद खान की सवानिया है। ठीक है, तो मैंने आपको बताया था ये 3 सवानिया जो है किसने लिखी है, हाली ने लिखी है। और उर्दू का पहला जदीद सवानिया निगार भी जो है इन्हीं को करार दिया जाता है। किनको? अल्ताफ हुसैन हाली को। और इनकी पहली सवानिया कौन सी है? इनकी जो पहली सवानिया है वो है हयात सादी, जिसको कब लिखा गया था? 1886 में। ठीक है, वेरी गुड। और ये जो है 2 हिस्सों में है। ये हिस्से आप याद रखेंगे क्योंकि आपको पता है यहाँ से क्वेश्चन बनने लगे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप मुझे एक बात बताइए, मैंने आपको बताया था अल्फारो के हवाले से वो भी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जैसे कि हयात सादी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। और मुझे बताइए जो सवानियाँ हमारे निसाब में शामिल है वो जो है निसाब में शामिल नहीं है, लेकिन शुबली नौमानी की वो सवानियाँ हैं, बहुत ही अहम है कि हाली और शुबली की सवानियाँ जो है इन्होंने लिखी हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सीरत नबी है, जहाँ जब हमने पढ़ा था मेरे ख्याल से शुबली के बारे में पता नहीं हमने पढ़ा था, मैंने कहीं पर इसको ज़िक्र किया है, इसका ज़िक्र मैंने कहीं पर किया है। ये सीरत नबी जो है मैंने बोला था यहाँ पर, ठीक है? इसके बारे में मैंने बोला था। बताइए मुझे ये कितने जिल्दों पर मुश्तमिल है? इसकी कितनी जिल्दें हैं? शाबाश। 5 सायमा बता रही है 5 है। बाकी सब जवाब दीजिए। शाबाश, जवाब दीजिए। हाँ, सोफिया वेरी गुड, आपको पता नहीं है, पढ़ाया भी हमने है, तब भी आपको पता नहीं है। अच्छी बात है। जवाब दीजिए सभी लोग जो भी क्लास में हैं। मुझे बार-बार बताना पड़ता है अलग-अलग से। जो भी बच्चे क्लास में हैं जवाब दीजिए। जवाब दीजिए। ये क्या बात हुई सायमा, पहले 5 उसके बाद 6, अदनान 6 5 7। मुझे एक्यूरेट जवाब दीजिए, जो मैंने आपको बताया है वही बता दीजिए। बताइए जो मैंने आपको पढ़ाया है। हाँ, तो एग्जाम में ऐसी कंफ्यूजन लेकर जाएंगे तो आपका डेफिनेटली पेपर जो है खराब होने वाला है। तो मैं आपको हमेशा बताती हूँ कम पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। तो मैंने बताया था इसकी 6 जिल्दें हैं। ये 7 कहाँ से आ गए, 5 कहाँ से आ गए? 6 जिल्दें हैं। ठीक है, समझ में आया? ये बाकी बच्चे भी क्लास में है, वो उनका जवाब नहीं आ रहा था, तो इससे साफ पता चलता है आप लोग नहीं पढ़ते हैं। अब मैं भी थक गई हूँ बार बार आपको बताने से। लिख लीजिए। हाल ही की जो है सवानिया निगारी है, हम देखेंगे सबसे पहले इनकी जो सवानिया है वो है हयात सादी। ये आपने कल लिखी थी 1886, जो कि 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। उसके बाद आपने लिखा था यादगार गालिब, जो कि 1896 टू 97, ये भी आपने लिखा था। उसके बाद हयात जावेद, ये भी आपने लिखा था 1901 ईस्वी में। तो ये भी हमने लिखा था। ये किनकी सवानिया उमरिया है? वो भी हमने पढ़ा है जब हमने हाल ही पढ़ा था। पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है बताइए मुझे। बताइए मुझे, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है?
اگر آپ اپنی کاپی دیکھیں گے، اپنی کاپی پہ آپ دیکھیں گے تو آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں ہم نے پڑھا ہے اس کو یا نہیں پڑھا ہے. جس کی حیات سعدی میں نے بتایا تھا آپ لوگوں کو، حال ہی کی پہلی باقاعدہ نثری تصنیف ہے جو کہ کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ 2 حصوں پر مشتمل ہے. پہلے حصے میں سعدی کی حالات ہے اور دوسرے حصے میں ان کے کلام پر تبصرہ ہے. لکھے ہیں سبھی کو؟ دیکھ لیجیے، سبھی دیکھ لیجیے، بعد میں نہیں بتایا گا میم نے نہیں پڑھایا ہے. مجھے یاد ہے میں نے آپ کو پڑھایا ہے یہ، تب میں نے بتایا تھا ہاں یہ آپ یاد رکھیں گے، اس کے 2 حصے ہیں. پہلے حصے میں کیا ہے اور دوسرے حصے میں کیا ہے، یہ چیز بھی آپ یاد رکھیں گے. اس کے پہلے حصے میں سعدی کے حالات ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرے حصے میں جو سعدی کے کلام کا جو ہے اس کا تبصرہ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ 2 حصوں پر مشتمل ہے حیات سعدی. اور اس کے بعد میں نے کیا بتایا تھا، یادگار غالب کے حوالے سے اگر آپ کو یاد ہو، وہ بھی میں نے بتایا تھا، وہ بھی 2 حصوں پر مشتمل ہے، ٹھیک ہے. وہ بھی میں نے کیا بتایا تھا، 2 حصوں پر وہ بھی مشتمل ہے. پہلے حصے میں مرزا کی زندگی کے واقعات، ان کی عادات، اخلاق، خیالات کا بیان جو ہے پہلے حصے میں ہے، اور دوسرے حصے میں غالب کا تمام کلام، نظم و نثر اردو فارسی کا انتخاب ہے. لکھ کے ہیں سبھی کو؟ اگر کسی کو لکھنا باقی ہے مجھے بتائیے، میں ریپیٹ کروں گی، لکھ لیجیے پھر. اس کے بعد یادگار غالب کے حوالے سے بات کریں گے تو حالین نے غالب کے بارے میں لکھی ہے یادگار غالب، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. حیات جاوید، یہ سرسید کی سوانح عمری ہے، یہ بھی 2 حصوں پر مشتمل ہے. آپ یاد رکھیں گے جو حیات سعدی ہے، یادگار غالب ہے، حیات جاوید ہے، تینوں سوانح عمریاں جو ہے جو کہ حالی نے لکھی ہے، یہ تینوں جو ہے 2 حصوں پر مشتمل ہے. چاہے وہ یادگار غالب ہو، چاہے وہ حیات سعدی ہو، چاہے حیات جاوید ہو، یہ تینوں کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ 2 حصوں پر مشتمل ہے. کلیئر ہوا؟ اب مجھے بتائیے، شبلی نعمانی نے کس کتاب کو مدلل مداحی سے تعبیر کیا ہے؟ بتائیے مجھے. شبلی نعمانی نے کس کتاب کو مدلل مداحی سے تعبیر کیا ہے؟ شاباش. سبھی لوگ جواب دیجیے، سبھی لوگ جواب دیجیے، کاپی نہ کریں. بتائیے، شاباش، جواب دیجیے میرے اس کا. مقالات شبلی، ارے کہاں سے آ گیا؟ جواب دیجیے مجھے اس کا، کیونکہ مجھے نہیں لگتا سبھی کا آنسر یہاں پر ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیے، میں آپشن آپ کو دیتی ہوں، یادگار غالب ہے، مقالات شبلی ہے، حیات جاوید ہے، یا حیات سعدی ہے. بتائیے آنسر کیا ہوگا؟ شاباش. جواب دیجیے، شاباش، جلدی سے جواب دیجیے. اتنا آسان سا کوشچن آپ کو نہیں نکلتا ہے تو کیا ہوگا؟ اس سے پتہ چلتا ہے آپ کی تیاری جو ہے کس لیول کی ہے. بچے میں نے بتایا تھا، شبلی نعمانی نے کس کتاب کو مدلل مداحی، ایک سیکنڈ، مدلل مداحی سے تعبیر کیا ہے؟ اس کتاب کا نام بتائیے، اس تصنیف کا نام بتائیے. چلے بتائیے. باقی بچے بھی کلاس میں ہیں کیا؟ آپ لوگوں کے ہاتھ نہیں ہے؟ ہاں شاید اب آپ کی عقل ٹھکانے آ گئی کچھ ہی بچوں کی. حیات جاوید اس کا آنسر ہے، جو کہ حالی کی تصنیف ہے، ٹھیک ہے، جو کہ حالی نے لکھی ہے. حیات جاوید سرسید احمد خان کی وہ سوانح عمری ہے، لکھی ہے کس نے؟ حالی نے. سمجھ میں آیا؟ کلیئر ہوا؟ اسی طرح ایگزام میں بھی کرنا، پوری طرح سے کوشچن کو نہیں پڑھنا،
गलत करके आना, ठीक है? हाँ, ये काम आपको अच्छे से आता है। आओगे ना गलत करके? अदनान? हाँ, इस बात का ध्यान रखना, जो यहाँ पर गलत होगा, को आगे कभी भी जो है, उस गलती को नहीं दोहराना है। चलिए। और आपने लिखा है, मैंने हल के बारे में आपको पढ़ाया था, तो वहाँ पर इन चीज़ों का हमने ज़िक्र किया था। इनकी जो सामान्य उम्रियाँ हैं, वो हमने वहाँ पर लिखी है। तो ये भी आप याद रखेंगे, इनको कब शाया किया गया, ठीक है? और ये भी आप याद रखेंगे कि इनकी सामान्य उम्रियाँ हैं, ठीक है? और लिखी है हाल ही ने। तरतीब के साथ आप याद रखेंगे, ठीक है? और तीनों जो है 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। ये भी आप याद रखेंगे, पहला हिस्सा किस पर मुश्तमिल है और दूसरे हिस्से में किस चीज़ का बयान किया गया है। पहले हिस्से में क्या चीज़ बयान की गई है और दूसरे हिस्से में क्या चीज़ बयान की गई है। क्लियर है ना? हाल ही के हवाले से बताइए मुझे। हाँ, उसके बाद आप लिख लेंगे शुबली के बारे में। तो शुबली के बारे में अगर हम बात करेंगे, अल-मामून, ये भी हमने शायद बताया था, अगर आपको याद हो। किसकी सवानिया है ये? अल-मामून। बताइए मुझे शाबाश। मामू रशीद की। वेरी गुड साइमा, वेरी गुड अदनान। शुबली ने लिखी है बच्चे आलिया, लेकिन किसकी ये सवानिया है? मामू रशीद, वेरी गुड। आपने लिखा है या मैंने लिखवाया है क्या ये? मुझे बताइए। मुझे लगता है मैंने लिखवाया है ये। नहीं लिखा है? अभी हम हमें जो है शुबली को पढ़ना बाकी है, लेकिन आप इसको यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है? चलिए। शुबली को जब हम पढ़ेंगे तो हम वहाँ पर इसको करेंगे। चलिए लिख लीजिए। तो क्या बता रही थी मैं? जो शुबली के हवाले से मैंने जो पहली जो है यहाँ पर सवानियाँ बताई थी, अल-मामून है। क्या है? अल-मामून है। 1889। इसमें मामू रशीद की ज़िंदगी इसमें मामू रशीद की ज़िंदगी और अहद सल्तनत के हालात बयान हुए हैं, ठीक है? इसमें मामू रशीद की ज़िंदगी और अहद सल्तनत के हालात जो है बयान हुए हैं, और इसमें इनके एतराज़ात का जवाब भी है। और इसमें उनके एतराज़ात का जवाब भी है, जो मिस्टर पामर ने अपनी तसनीफ़ हारून रशीद में किए थे। आप अगर इतना याद नहीं रखेंगे तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप याद रखिए जो अल-मामून है, इसमें मामू रशीद की ज़िंदगी और अहद सल्तनत के हालात बयान हुए हैं, इतना काफ़ी है। और 1889 ही आप लिखेंगे, ठीक है? इसमें मामू रशीद की ज़िंदगी और अहद सल्तनत के हालात बयान हुए हैं। किसमें? अल-मामून में। क्लियर हुआ? हाँ, उसके बाद क्या है? 1 सेकंड। हाँ, बट जब मुझे याद था ना, मैंने बताया था ना, मैंने कब कहीं ये पढ़ाया है। हाँ, तब मैंने इसको पढ़ाया था, इसलिए मुझे याद था। आपको याद नहीं है, बच्चों को याद नहीं है, आपको याद है, बच्चों को याद नहीं है, लेकिन मुझे याद था, कहीं न कहीं मैंने इसको पढ़ाया है। हाँ, तो आज हम थोड़ा-सा और इसको रिवाइज़ करेंगे, और इसके बाद अगर हम बात करेंगे, क्या पढ़ा था हमने? शाबाश, बताइए। अल-फारूक के बारे में क्या, उसके बाद क्या जो है, कौन-सी सवारियाँ आती है शुबली की? वेरी गुड, वेरी गुड।
हाँ लिख लीजिए। इसके बाद अलमामून के बाद लिख लीजिए सीरतुन नामान। सीरतुन नामान लिख लीजिए 1891। 1891 सीरतुन नामान 1891 लिख लिया सभी ने। और इसके बारे में क्या बताया था मैंने? ये जो है इमाम अबू हनीफा की सवानिया उम्री है। किसकी सवानिया उम्री है ये? इमाम अबू हनीफा की सवानिया उम्री है ये। इस तसनीफ का जो पहला हिस्सा है 1889 में और इसका दूसरा हिस्सा है 1890 ईस्वी में लिखा गया। इस किताब के भी दो हिस्से हैं। सीरतुन नामान के भी दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा कब लिखा गया? 1889 में और दूसरा हिस्सा 1890 ईस्वी में। ठीक है। और इसको किताबी सूरत में कब शाया किया गया? 1891 में। तीनों चीजें आप लिखेंगे। एक आप याद रखेंगे कि इसकी सवानिया है इमाम अबू हनीफा की सवानिया उम्री है ये। और इस तसनीफ का जो पहला हिस्सा है इसके दो हिस्से हैं। पहला जो हिस्सा है 1889 में लिखा गया और दूसरा जो हिस्सा है 1890 में लिखा गया। और इसको जो है किताबी सूरत में कब शाया किया गया? 1891 में। तीनों चीजें आप याद रखेंगे। शाबाश। लिख लिया सभी ने? मैं रिपीट करूं फिर से एक बार। सीरतुन नौमान जो है अबू हनीफा की सवानिया उम्री है। इस तसनीफ का पहला हिस्सा 1889 में लिखा गया, दूसरा 1890 में लिखा गया और ये किताब 1891 में शाया हुई। ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखेंगे जैसे कि अल फारूक है, ये भी मैंने बताया था कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है, तो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। 1898 अल फारूक जो है 1898 ये भी दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। ये हजरत उमर की सवानिया है। हजरत उमर की सवानिया है। अल फारूक दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। हजरत उमर की सवानिया है। लिख लिया? हाँ ये हिस्से से आप याद रखेंगे कितने हिस्सों पर ये मुश्तमिल है वो भी याद रखेंगे। और मैंने सीरत नबी के बारे में बताया था वो उसकी 6 जिल्दें हैं। ये आप याद रखेंगे। जिस तरह आपको पता है इस बार क्वेश्चन जो पूछा गया था वो तरतीब के साथ लगाना था और शेर एजम जो शिबली की तसनीफ है वो आपको बताया गया था। वो भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया था। आप याद रखेंगे इन चीजों को। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर एक ना एक क्वेश्चन आता ही है, वो कहाँ से आएगा वो तो कहीं से भी आ सकता है, लेकिन एक क्वेश्चन जरूर यहाँ से पूछा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए अल गजाली। अल गजाली 1902। अल गजाली 1902। 1902 में क्या लिखी गई है, शाया की गई? बताइए मुझे। ये अल गजाली जो है 1902 में ये शाया की गई है, लिखी गई? बताइए। कंफ्यूज नहीं होना है। जवाब दीजिए मुझे इसका। सब लोग जवाब देंगे। बच्चों को कंफ्यूजन है। अदनान जवाब दीजिए। बताइए मुझे। कुछ बच्चे बता रहे हैं 1902 में लिखी गई और कुछ बता रहे हैं 1902 में इसको शाया किया गया था। बताइए अब। अदनान। इसको लिखा गया 1902 में या इसको शाया किया गया अल गजाली को? शाबाश, जल्दी से। तो आपको भी कंफ्यूजन है शायद इसके रिगार्डिंग। तो अगर मैं बता दूं तो अल गजाली जो है इसको शाया किया गया था 1902 ईस्वी में। गरीब आपका जवाब गलत है और साइमा का भी जवाब गलत है। अल गजाली जो है शुबली की ये तसनीफ जो है हैदराबाद दक्कन में कयाम के दौरान लिखी गई। तब अगर आपने पढ़ा होता, तब अगर आपका ध्यान होता तो आपका ये क्वेश्चन अभी गलत ना हुआ होता। तब मैंने पढ़ाया था थोड़ा जब हिना का एग्जाम था, लेकिन आप लोगों को पता नहीं, आपका दिमाग होता कहाँ है। शुबली की तसनीफ हैदराबाद दक्कन में कयाम के दौरान लिखी गई थी। कौन सी? अल गजाली। और 1902 में कानपुर से पहली बार शाया हुई थी। पहली बार कानपुर से शाया हुई थी कब? 1902 ईस्वी में। लिख लीजिए। अल गजाली शुबली की तसनीफ जो है हैदराबाद दक्कन में कयाम के दौरान लिखी गई और 1902 में कानपुर से पहली बार इसको शाया किया गया था।
लिख लिया? लिख लिया? हाँ, इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए सवानिया मौलाना रूम। जहाँ पर लिखना नहीं आएगा मुझे बताइए। सवानिया मौलाना रूम। सवानिया मौलाना रूम जो है ये जलालुद्दीन रूमी की सवानिया उमरी है। ये जलालुद्दीन रूमी की सवानिया उमरी है। इसको शाया किया कब किया गया? 1906 ईस्वी में। सवानिया मौलाना रूम ये जलालुद्दीन रूमी की सवानिया उमरी है जो किसने लिखी है? शुबली नौमा ने लिखी है। ये सारी सवानिया उमरिया जो है शुबली ने लिखी है। वो मैं आपको बता रही हूँ किसकी जो सवानिया उमरी है ये जो है जलालुद्दीन रूमी की सवानिया उमरी है। इसको शाया किया गया 1906 ईस्वी में। बताइए क्लियर है? क्लियर है सबको? सभी ने लिख लिया? हाँ, तो इसके बाद जो उनकी और एक जो है सवानिया उमरी है जिसके बारे में मैंने बात की थी सीरतुन नबी। सीरतुन नबी इसकी पहली जिल्द जो है जरा मुझे बताइए। इसकी 6 जिल्दें हैं। मैंने आपको अभी बताया है सीरतुन नबी के बारे में। इसकी कितनी जिल्दें हैं? तो 6 जिल्दें हैं। आप याद रखेंगे सीरतुन नबी जो है इस किताब की पहली जिल्द शुबली ने मुकम्मल की थी और दूसरी पर शुबली ने काम शुरू किया था कि शुबली का इंतकाल हो गया था। मुझे याद है मैंने आपको पढ़ाया है ये। और उनके बाद सीरतुन नबी को शुबली के शागिर्द जिनका नाम था सैयद सुलेमान नदवी उन्होंने खुद शुबली की फरमाइश पर वसीयत पर मुकम्मल किया था। ठीक है सीरतुन नबी को। इसके और इसकी अगर हम देखेंगे कुल 6 जिल्दें हैं। तो पहली जिल्द जो है सीरतुन नबी की वो शुबली ने जो है उसको क्या किया था? मुकम्मल किया था और दूसरे पर काम शुरू किया था लेकिन उसका इंतकाल हो गया था। यानी कि उसकी जो 5 और जिल्दें हैं वो इनके शागिर्द सैयद सुलेमान नदवी ने मुकम्मल की थी। ठीक है, वेरी गुड। सीरतुन नबी इस किताब की पहली जिल्द शुबली ने मुकम्मल की थी और दूसरी पर शुबली ने काम शुरू किया था कि शुबली का इंतकाल हो गया। इनके बाद सीरतुन नबी को शुबली के शागिर्द सैयद सुलेमान नदवी ने खुद शुबली की फरमाइश और वसीयत पर मुकम्मल किया था। ठीक है, और इसकी 6 जिल्दें हैं। ये आप याद रखेंगे। लिख लिया सभी ने या कहीं पे कोई कंफ्यूजन है? लिखना बाकी है मुझे बताइए। और सीरतुन नबी आप लिखेंगे 1910 इसकी पहली जिल्द 1910। लिख लिया सभी ने? किसी को अगर लिखना बाकी हो मुझे बताइए। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। जो इसके बाद के जो सवानिया निगार आए थे जो मैंने कल आपको बताया था चाहे वो डिप्टी नजीर अहमद हो चाहे वो कोई और हो या चाहे अब्दुल रजा कानपुरी हो मिर्जा हैरत दहलवी हो या काजी अब्दुल गफ्फार हो सालिहा आबिद हुसैन हो या बाकी अगर हो उनकी भी सवानी उम्र यहाँ पर हम लिखेंगे। क्या पता यहाँ से भी क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा बन गए हैं। तो आ सकता है यहाँ से भी क्वेश्चन। शुबली और हाली हमारे निसाब में शामिल है लेकिन इसके अलावा भी हम पढ़ेंगे। क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, फिर तो अगर हम देखेंगे हमारे निसाब में तो मेंशन हयात जावेद था हाली के हवाले से और अल फारूक था शुबली नौमानी के हवाले से। लेकिन सिर्फ इन दो ही के हवाले से क्वेश्चन नहीं बनते हैं। फिर आपने देखा हुआ इस बार इसकी आउट ऑफ द जो है सिलेबस भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हयात जावेद अल फारूक के हवाले से यहाँ से भी बना था लेकिन इसके जो है एक्स्ट्रा भी पूछा गया था। जैसे कि हयात सादी के बारे में यादगार गालिब के बारे में तरतीब के साथ लगाना था। ठीक है, बताइए क्लियर हो सब? क्लियर है सबको यहाँ तक? फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। मैं फिर से एक बार बताती हूँ। लिखना नहीं आएगा तो मुझे बताइएगा क्योंकि लिखने में टाइम जाता है। क्लियर है सबको? फिर से एक बार बताइए। 9 बजे क्लास में है। दो तीन बच्चों का ही जवाब आता है। चले, तो इसके बाद आप लिख लेंगे हाली और शुबली के अलावा आप लिखेंगे जो दीगर सवानिया निगार है उनके हवाले से भी। चले, तो उसके बाद हम देखेंगे जो अगर हम देखेंगे जैसे कि डिप्टी नजीर अहमद है। डिप्टी नजीर अहमद आप लिखेंगे डिप्टी नजीर अहमद इनकी कौन सी है? बस शाबाश, उम्हातुल उम्मता। सॉरी, ये भी बहुत अहम है। डिप्टी नजीर अहमद की उम्हातुल उम्मता ये जो है डिप्टी नजीर अहमद की
सवानिया उमरी है, इन्होंने लिखी है, डिप्टी नजीर अहमद ने। ठीक है, और इसके बाद आप लिखेंगे जैसे काजी मोहम्मद सुलेमान मंसूरपुरी, काजी मोहम्मद सुलेमान मंसूर पुरी, इनकी कौन सी है? रहमतुल आलमीन, रहमतल लिल आलमीन, रहमतल लिल आलमीन लिखना आएगा। रहमतल लिल आलमीन ये किसकी है? काजी मोहम्मद सुलेमान मंसूरपुरी की। बच्चे नजीर की है उम्हातुल उम्मता, उम्हातुल उम्मता। उसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए, नेक्स्ट लिख लीजिए सैयद सुलेमान नदवी की, सैयद सुलेमान नदवी की जो कि शागिर्द है शुबली नौमानी के। इनकी लिख लीजिए रहमत आलम, रहमत आलम। इसके अलावा हयात शुबली, हयात शुबली इन्हीं की है। ठीक है, और आपको पता ही है सीरत नबी की जो इन्होंने जो बाकी जो है जिल्दें लिखी हैं वो भी इन्होंने ही लिखी है सीरत नबी की। ये भी आप लिखेंगे सीरत नबी, हयात शुबली, रहमत आलम, हयात इमाम मालिक, हयात इमाम मालिक, सीरत आयशा, सीरत आयशा सॉरी, सीरत आयशा। ये सारी की सारी सवाने उमरिया जो लिखी है सैयद सुलेमान नदवी ने लिखी है। ये उम्र खयाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है, उम्र खयाम। ये किसकी है? सैयद सुलेमान नदवी की है, बहुत अहम है। कहीं मैंने इसको देखा है पेपर में, ये मुझे याद नहीं है किस वाले पेपर में मैंने देखा था, वो कौन सा एग्जाम था, लेकिन इस क्वेश्चन को पूछा गया था। उमर खयाम जो है किसकी सवाने उमरी है, किसने लिखी है? सैयद सुलेमान नदवी ने लिखी है। और इसके बाद आप लिखेंगे, यहाँ तक सबका क्लियर है? शाबाश। इसके बाद लिख लीजिए हबीबुर रहमान खान शेरवानी, हबीबुल रहमान खान शेरवानी की लिख लीजिए जिक्र जमील, जिक्र जमील, जिक्र जमील। ये जो है हबीबुल रहमान खान शेरवानी की है। इसके बाद लिख लीजिए मालिक राम, बहुत ही अहम है, मालिक राम, मालिक राम की कौन सी है? जिक्र गालिब, जिक्र गालिब 1938, मालिक राम की है जिक्र गालिब, जिक्र गालिब 1938। ये किसकी है? मालिक राम की है। इसके अलावा शेख मोहम्मद इकराम की लिख लीजिए, शेख मोहम्मद इकराम, ऐसे इकराम, शेख मोहम्मद इकराम की लिख लीजिए। क्या है इनकी? शुबली नामा है और गालिब नामा है, शुबली नामा और गालिब नामा है, शुबली नामा और गालिब नामा। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए काजी अब्दुल गफार, काजी अब्दुल गफार। इनकी लिख लीजिए आसारे जमालुद्दीन अफगानी, आसार जमालुद्दीन अफगानी, जमालुद्दीन अफगानी। ये किसकी है? काजी अब्दुल गफार की है। इसके बाद इनकी दूसरी लिख लीजिए आसारे अबुल कलाम, आसारे अबुल कलाम, आसारे जमालुद्दीन अफगानी है और दूसरी है आसारे अबुल कलाम, किसकी? काजी अब्दुल गफ्फार की है। उसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिए सालिहा आबिद हुसैन, सालिहा आबिद हुसैन। ये हाली की क्या लगती है? हाली के साथ इनका क्या रिश्ता था? सालिहा आबिद हुसैन का बताइए। इससे पहले मैंने इसको डिस्कस किया है एक बार क्लास में। सालिहा आबिद हुसैन, इनकी लिख लीजिए यादगार हाली,
یادگار حالی، انہوں نے حالی پر سوانح عمری لکھی تھی یادگار حالی کے نام سے. نواسی. گڈ. ویری گڈ. لکھ لیجیے جو ہے صالحہ عابد حسین یادگار حالی. امپورٹنٹ ہے یہ والی بھی. یادگار حالی لکھ لیا سبھی نے؟ ایک بار بتائیے، کنفرم کیجیے. لکھ لیا سبھی نے؟ ٹھیک ہے. اس کے بعد لکھ لیجیے عبد المجید سالک. عبد المجید سالک، ان کی لکھ لیجیے. اس طرح لکھ لیجیے عبد المجید. آپ لوگوں کا لکھنا نہیں آئے گا، آپ پھر بھی نہیں بتائیں گے، مجھے پتا ہے. عبد المجید سالک، ان کی لکھ لیجیے. ذکر اقبال. ذکر اقبال. عبد المجید سالک کی لکھ لیجیے ذکر اقبال. ٹھیک ہے. اس کے بعد لکھ لیجیے معین الدین ندوی. معین الدین ندوی، ان کی لکھ لیجیے. معین الدین ندوی کی لکھ لیجیے حیات سلیمان. حیات سلیمان. حیات سلیمان لکھ لیجیے. اس کے بعد ابو سعید قریشی. ابو سعید قریشی، ان کی لکھ لیجیے منٹو. منٹو، منٹو کے نام سے. ٹھیک ہے. ان کی سوانح عمری ہے ابو سعید. اس طرح ابو سعید قریشی. ٹھیک ہے. لیکن اگر میں آپ کو یہاں پر بتا دوں حالی اور شبلی کی جو ساری میں نے سوانح عمریاں بتائی ہے، ان کو آپ بہت اچھے سے یاد رکھیں گے، ترتیب کے ساتھ یاد رکھیں گے. کن کی وہ سوانح عمریاں ہیں، کس نے لکھی ہے، اور ان کی کتنی جلدیں ہیں. یہ سارا کچھ بایو ڈیٹا جو ہے، جو میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ ساری چیزیں آپ یاد رکھیں گے. اور رہی بات ڈاکٹر نذیر احمد کی، وہ آپ یاد رکھیں گے. اور رہی بات میں نے کیا بتایا تھا، ٹھیک ہے، قاضی محمد سلیمان منصور پوری کی بتائی ہے، وہ آپ یاد رکھیں گے. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ کو سید سلیمان ندوی کی بتائی ہے، وہ آپ یاد رکھیں گے. اس کے علاوہ حبیب الرحمن خان شیروانی، وہ یاد رکھیں گے. یا میں نے بتایا شیخ محمد اکرام کی، مالک رام کی، قاضی عبدالغفار کی، صالحہ عابد حسین. ٹھیک ہے. عبد المجید سالک کی بتائی ہے، ابو سعید قریشی کی بتائی ہے، معین الدین ندوی کی بتائی ہے. لیکن لاسٹ میں آپ اور ایک لکھیں گے، مرزا حیرت دہلوی. مرزا حیرت دہلوی. مرزا حیرت دہلوی کی لکھ لیجیے سیرت محمدیہ. سیرت محمدیہ. ٹھیک ہے. یہ کس کی ہے؟ مرزا حیرت دہلوی کی ہے. یہ والی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے بہت ساری سوانح عمریاں لکھی ہے، جیسے کہ ارسطو اور افلاطون نام ہے یہ. ٹھیک ہے. ان کی سوانح عمری کا. مرزا حیرت دہلوی جو انہوں نے لکھی ہے، ایک تو سیرت محمدیہ لکھی ہے. ٹھیک ہے. حیات حمیدیہ لکھی ہے. نور جہان بیگم لکھی ہے. ارسطو اور افلاطون لکھی ہے. فردوسی لکھی ہے. نورتن اکبری لکھی ہے. ماہ سوانح اکبر لکھی ہے. ٹھیک ہے. زیب النساء لکھی ہے، زیب النساء بیگم. یہ ساری کی ساری جو ہے مرزا حیرت دہلوی کی سوانح عمریاں ہیں. اور آپ یاد رکھیں گے سیرت محمدیہ، حیات حمیدیہ، ارسطو اور افلاطون، فردوسی، نور جہاں بیگم ہے، زیب النساء بیگم ہے، انہی کی ہے. بتائیے مجھے، آپ کو کوئی کنفیوژن ہے اس میں جو میں نے آپ کو نہ بتایا ہو اس کے حوالے سے؟ لیکن اس کو لکھنا ضروری ہے. اس میں کچھ نہیں لکھے ہوگا تو بہت برا ہوگا. اور رہی بات نوٹس کون کون بناتا ہے، نوٹس کون کون بناتا ہے؟ عالیہ ریپیٹ کیا کرنا ہے؟ نوٹس کون کون بناتا ہے یہ مجھے بتائیے. میں نے پہلے ہی بولا ہے، کلاس میں جوائن ہونے سے پہلے ہی میں نے بتایا تھا، پہلے ہی دن ہر ایک نوٹس کو مینٹین کرے گا ہر کوئی بچہ. بتائیے اب مجھے کون کون نوٹس کو بناتا ہے، کاپی کو مینٹین کرتا ہے. ہاں، تو عدنان،
آپ کو بتا دوں، آپ سبھی لوگ میل کریں گے مجھے اپنی جو نوٹ بک ہے، جو ہم نے یونٹس پڑھے ہیں، چاہے وہ یونٹ نمبر 1 ہو، چاہے وہ یونٹ نمبر 7 ہو، اور آج ہمارا یونٹ نمبر 3 وہ بھی ہم نے پڑھا ہے. یہ تینوں یونٹس جو ہے آپ مجھے میل کریں گے، اور میں آپ کو میل بتا دوں. SAMREENABASHIR 000 ٹھیک ہے @gmail.com. اس پر مجھے سبھی بچے میل کریں گے. ہاں بچے بتائیے، میں پھر سے ایک بار میل کو لکھ دیتی ہوں یہاں پر. بتائیے کیا بتانا ہے. SAMR ڈبل لکھ لیجیے. SAMREENABASHIR 000 ٹھیک ہے. او نہیں ہے، 0 ہے یہ. @gmail.com. اس کو لکھ لیجیے. مجھے میل کریں گے آپ. جو آپ کی نوٹس جو ہے آپ نے بنائی ہے 3 چیپٹرز کی، جو ہم نے پڑھے ہیں 3 یونٹس کے، وہ مجھے سینڈ ہونے چاہیے، جو بھی بچہ کلاس میں ہے. کیا بچے ترتیب سے نہیں ہیں؟ بس میرا مطلب ہے آپ کے نوٹس بنانے جو ہے، آپ کے نوٹس جو ہے اگر مینٹین ہے تو اتنا کافی ہے. پھر وہ ترتیب کے ساتھ ہے یا نہیں ہے وہ الگ بات ہے، لیکن نوٹس جو ہے آپ کے مینٹین ہونے چاہیے. میں نے پہلے ہی دن بولا تھا، میں کبھی بھی اس کو چیک کروں گی. ترتیب کے ساتھ ہو یا نہ ہو، لیکن نوٹس آپ نے مینٹین کیے ہیں، اچھے سے آپ نے مینٹین کیے ہیں، وہ مجھے دیکھنا ہے. اور میل آپ لکھ لیجیے SAMREENABASHIR ٹھیک ہے BASHIR. اور بیچ میں جو یہ بی ہوگا یہ اسمال ہی ہوگا، ٹھیک ہے، یہ اسمال ہوگا یہاں پر. BASHIR 000 @gmail.com. لکھ لیا سبھی نے؟ سبھی نے لکھ لیا اس کو؟ بعد میں مجھے نہیں بتائے گا میم غلط ہو گیا ہے. ہاں مجھے میل کریں گے آپ ابھی کے ابھی، کلاس کے بعد. اگر 1-2 گھنٹے کے بعد بھی آپ مجھے کریں گے، وہ نوٹس مجھے آپ ایز PDF آپ مجھے یہاں پر شیئر کریں گے. وہ PDF بنا کے اس میں اچھے سے مینشن ہونا چاہیے. یونٹ نمبر 1 ہے، یونٹ نمبر 7 ہے، یونٹ نمبر 3 ہے. میں نے پہلے ہی دن بولا تھا، آپ بتائیں گے میم آپ نے بتایا نہیں تھا نوٹس جو ہے آپ دیکھیں گے. میں نے پہلے ہی دن بتایا تھا نوٹس میں دیکھوں گی، جب مجھے موقع ملے گا تب میں دیکھوں گی. اس کا تو آپ کو ایگزام بھی ہے اب، تو پھر کب بنائیں گے صوفیہ؟ اس کی نوٹس اب کب بنائیں گے؟ جو ہم دن میں پڑھتے ہیں شام کو پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کو بتاتی ہوں نا، ساتھ ساتھ نوٹس بنایا کریں. کوئی بھی ایکسکیوز نہیں چلے گا، چاہے ہینا ہو، چاہے عدنان ہو، چاہے وہ صوفیہ ہو، چاہے وہ جو میرے ریگولر بچے ہیں، چاہے وہ سائمہ ہو، سارے کے سارے بچے، زیبا ہو، سندھیا ہو، ہر ایک کی مجھے نوٹ جو ہے ملنے چاہیے، جو بھی بچہ کلاس میں ہے. اور مجھے پتا ہے پہلے سے کون جو ہے کلاس میں تھا، کون کب سے کلاس لے رہا ہے، مجھے یہ بھی پتا ہے. اور جو میرا ریگولر اسٹوڈنٹ ہے، پہلے سے جو کلاس میں رہا ہے، اس کا مجھے بالکل بھی میں برداشت نہیں کروں گی اگر اس کی نوٹ جو ہے مینٹین نہیں ہوں گے. ٹائم کا بچے بہت ایشو رہتا ہے، وہ تو مجھے بھی بہت ایشو رہتا ہے ٹائم کا. لیکن اب سردیاں بہت آ رہی ہے، مجھے بھی اس چیز کی پرابلم ہو رہی ہے، ٹائمنگ جو ہے. بچے اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. آپ دوسری جگہ گئی ہیں لیکن کلاس تو آپ لے رہے ہیں نا. اب جہاں بھی جائے کلاس آپ ہر جگہ پڑھ سکتے ہیں، جہاں سے آپ کلاس لے رہی ہیں وہاں سے آپ نوٹس بنا سکتے ہیں. یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے. مجھے سینڈ کرنے ہیں تو کرنے ہیں بس. میں نے پہلے ہی بولا تھا جو بنانے، بس میں نے وہ بولا تھا جب ہم پڑھیں گے تو اتنا ہی آپ لکھا کریں. ایک جو ہے ہم دن میں کتنا ہی پڑھتے ہیں پھر. مجھے آپ بھیجیں گے، باقی مجھے نہیں پتا ہے، وہ میں کل دیکھوں گی. جس بچے کے نہیں ہوں گے اس کا میں کل دیکھوں گی کیا کرنا ہے. لیکن کل تک جو ہے، کل تک میں مہلت دے رہی ہوں، ٹھیک ہے. کل تک کلاس سے پہلے
4-5 بجے تک سب کے جو ہے مجھے نوٹس ملنے چاہیے میل پر. ٹھیک ہے؟ سن لیا سبھی نے؟ بعد میں نہیں بولا میں ہم نے نہیں سنا تھا. اچھا میں نے بولا ہے نا، میں نے پہلے ہی دن بولا تھا. آپ نے نوٹس نہیں بنائے ہیں تو آپ کیسے پڑھیں گے؟ یہ بہت ناممکن سی بات ہے. جو میں نے پڑھایا ہے آپ نے وہ نوٹس نہیں بنائے ہیں. یہ وہ بات ہی نہیں ہے کہ میں مان لوں اس بات کو. آپ بتاتے ہیں میم اس بار ٹیسٹ نہیں دیں گے، بس بیچ میں کچھ دن اور رکھیے تو ٹیسٹ دیں گے. وہ میں مانتی ہوں، جو چیزیں ماننے کے لائق ہوتی ہے وہ میں کرتی ہوں، لیکن یہ نہیں جو ہے یہ میں نہیں مان سکتی. ہمارا سلیبس کمپلیٹ ہونے کے بعد کیا کریں گے آپ؟ ریکارڈ فارم میں تو کلاس پر رہیں گی نہیں، آپ یہاں پر رہیں گے نہیں، تو کیا کریں گے بتائیے مجھے. ہاں بچے آمنہ، آپ کو تو پہلا ہی کلاس ہے. ہاں بچے ریکارڈ فارم میں کلاس پڑھی ہے وہ دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ آپ وہ دیکھ لیجیے، جلدی سے کور کریے کیونکہ ہمارا جو ہے 4th یونٹ چل رہا ہے ابھی، ہے نا؟ 4th یونٹ ہمارا چل رہا ہے. فرسٹ تک ہم اس کو بھی انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے، اور اینڈنگ نومبر تک بس ہمیں کسی بھی حال میں کمپلیٹ ہونا چاہیے. ہاں مجھے نوٹس آپ سینڈ کریں گے تو بس. چلے میرے خیال سے ہم آج کا کلاس رکھتے ہیں. تو کل ہم خود نوشت جو ہمارے نصاب میں شامل ہے، خود نوشت اردو کے اہم خود نوشت نگار جو ہمارے نصاب میں شامل ہے وہ بھی ہم پڑھیں گے، جس کی اختر الایمان کی ہے اس آباد خرابے میں، اعلیٰ مسرور کی ہے، خوابہ کی ہے، محمد جو ہے مسعود حسین خان کی ہے، ورود مسعود. یہ ساری ہم کل کور کرنے کی کوشش کریں گے. 2 دن لگیں گے اس میں بھی. خود نوشت کے بارے میں اس کا آغاز و ارتقاء 1 دن لگے گا، اور 1 دن میں ہم جو اس کی جو ہے خود نوشت نگار ہے یعنی کہ اختر الایمان ہے، مسعود حسین خان ہے، اعلیٰ مسرور ہے، اس کو بھی ہم کور کر لیں گے. ٹھیک ہے؟ تو چلیے پھر آج کا کلاس ہم یہیں تک رکھتے ہیں. ملتے ہیں کل کی کلاس میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. سنڈے کے دن آپ تیار رہیں گے ٹیسٹ کے لیے، ٹھیک ہے؟ سنڈے کے دن آپ کا ٹیسٹ ہوگا یونٹ نمبر 3 کا. 50 کوشچن اس میں بھی ہوں گے، بالکل اسی طرح جس طرح آپ کا ٹیسٹ لیا گیا 2 بار. تو چلیے پھر اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.